बड़ी फैमिली हो या फिर जॉइंट फैमिली, कोई भी इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि बड़ी फैमिली में कम मसाइल का सामना होता है, क्योंकि मिलजुल कर रहने से बहुत से मसाइल को आपस में बांट लिया जाता है और आधी परेशानी कम हो जाती है। हमारा आज का काउंटडाउन तन्हाई के सताए व्यूअर्स और बिग फैमिली को पसंद करने वालों के लिए है, जिसमें वो ब्लॉकबस्टर ड्रामास होंगे जो आपका दिन मुकम्मल खुशी से भर देंगे। चलिए काउंटडाउन का आगाज़ करते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस कर दें, ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल आंगन। व्यूअर्स, ये ड्रामा ARY डिजिटल से ऑन एयर किया गया था। ये एक बड़ी फैमिली पर मुश्तमिल ड्रामा है। एक ही घर में ढेर सारे लोग रहते हैं। ड्रामा आंगन की कहानी पंजाब के एक बड़े ख़ानदान पर मबनी है। इसमें जॉइंट फैमिली सिस्टम, रिवायात और आंगन यानी कि घर की अहमियत की अक्कासी करता है। ड्रामे की एक कहानी घर के सरबराह यानी कि मियाँ जी, जिनका किरदार कवि खान ने अदा किया, समीना अहमद और उनकी 4 शादीशुदा लड़कियों के गिर्द घूमती है। ड्रामे का आगाज़ जोया की शादी की कोशिशों से हुआ, जिसके बाद घर में रिहाइश पजीर बेटे, उनकी ज़िंदगी के मसाइल और चौथे बेटे की बैरून मुल्क से आमद, बंटवारे के मुतालबे पर तकलीफ, हर मोड़ बड़ा आला था। इस कहानी में मुआशरे के लिए पैगाम है कि जब सब साथ हों तो मुश्किलात आसानी से हल हो जाती हैं, और वो आंगन जिसमें घर के हर फर्द ने अपनी ज़िंदगी गुजारी हो, जहाँ यादें हों, जहाँ ख्वाब हों, उसे छोड़ना अपनी ज़िंदगी ख़त्म करना ही होता है। ड्रामा सीरियल सुनो चंदा। ड्रामा सीरियल सुनो चंदा काफ़ी बड़ी जॉइंट फैमिली सिस्टम पर मुश्तमिल था। फिर जब इनकी फुप्पो अपनी फैमिली के साथ रहने आ जाती है तो फैमिली की वसअत में इजाफा हो जाता है। ड्रामा सुनो चंदा की कहानी मज़ाहिया और रोमांटिक है। मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम में रहने वाले 2 कज़िन्स के गिर्द घूमती है, जो बचपन से ही एक दूसरे के ख़िलाफ़ शरारतें करते रहते हैं, लेकिन उन्हें शादी के बंधन में बांध दिया जाता है। इस ड्रामे में रिश्तेदारियों में हायल मुश्किलात और रुकावटों पर भी मज़ाह के ज़रिए रोशनी डाली गई। ड्रामे में दिखाया गया कि अरसल और जिया एक दूसरे से हरगिज़ शादी नहीं करना चाहते, लेकिन दादी की ख्वाहिश का एहतराम करते हुए वो राज़ी हो जाते हैं। इकरा अजीज़ ने, जिया और फरहान सईद ने इस ड्रामा सीरियल में अरसल का मरकज़ी किरदार अदा किया। ड्रामा सीरियल बंधे एक डोर से। ड्रामा सीरियल बंधे एक डोर से एक फैमिली ड्रामा है जो जॉइंट फैमिली पर मुश्तमिल है। इसमें समीना अहमद, इनकी दादी सबा हमीद और सबा फैसल, इनकी वालिदा का किरदार अदा कर रही हैं। ड्रामे की मरकज़ी कास्ट में एहसन खान, उशना शाह, हिना अल्ताफ़, नूर हसन, सबा हमीद, सबा फैसल, समीना अहमद और मदीहा रिजवी शामिल हैं। इनके बीच मोहब्बत की दिखाई जाने वाली तकून ने नाज़रीन को अपने सहर में गिरफ्तार कर लिया। दिल को छू लेने वाली कहानी मारूफ राइटर फायज़ा इफ्तिखार ने अपने कलम से लिखी। ड्रामा सीरियल इश्क जलेबी। 7 स्काई एंटरटेनमेंट का तफरीह से भरपूर ड्रामा सीरियल एक बड़ी सी फैमिली पर मुश्तमिल था। इस ड्रामे में आप देखेंगे कि घर में दादाजी और इनकी बेटी, दामाद, नवासा, नवासी रहते हैं। इसके बाद दोनों बेटे भी अपनी फैमिलीज़ के साथ कोरोना सीजन्स में वापस आ जाते हैं। जैसा कि ड्रामा सीरियल के नाम से पता चलता है कि इसमें कोई भी चीज़ ऐसी नहीं जैसे दिखती है, बल्कि पेचदार और घूमती हुई है। ये एक ऐसी आदमी की कहानी है जो बरसों के चलाए अपने ख़ानदानी कारोबार को अपने दामाद और नवासे बासिम के हवाले कर देता है। मदीहा इमाम ने उसकी कज़िन बेला का किरदार अदा किया, जो मिजाज में उससे उल्ट है और मेहनत करने वाली एक संजीदा लड़की है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में होते हैं गिरफ्तार। ड्रामे में मोहब्बत की इस दास्तान को नामवर जोड़ी अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी ने पेश किया। ड्रामा सीरियल सदके तुम्हारे। एक बहुत बड़ी फैमिली पर मुश्तमिल ड्रामा सदके तुम्हारे सच्चे वाक़यात पर मबनी है। इसकी कहानी मोहब्बत, धोखे और इंतकाम के इंसानी जज्बों के साथ 2050 में नारोवाल के पसे मंज़र से शुरू होती है, जहाँ एक गरीब मकैनिक मोहम्मद सादिक की शादी इनायत बेगम से होती है। शादी के कुछ अरसे बाद बढ़ते अखराजात के पेश नज़र वो लाहौर में किस्मत आजमाने का फ़ैसला करता है। किस्मत उस पर मेहरबान होती है और इनके माशी हालात सुधरने लगते हैं। जल्द ही मोहम्मद सादिक अपना कारोबार शुरू करता है और लखपति बन जाता है। ससुराल में उसकी इमारात के चर्चे होते हैं, यहाँ तक कि इन्हीं के कहने पर इनकी छोटी बहन रशीदा का रिश्ता मोहम्मद सादिक के भतीजे अब्दुर्रहमान से तय कर दिया गया। यहाँ पर कहानी एक नया मोड़ लेती है।
یعنی کہ آپ دیکھیں گے کہ دولت کی وجہ سے خلیل اور شنو کا رشتہ بھی کھٹائی میں پڑ جاتا ہے، اور شنو کے گھر والے اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ شادی کے لیے امیر لڑکا ہی ہونا چاہیے۔ اس ڈرامہ سیریل میں ماہرہ خان، عدنان ملک، سمی خان، ثانیہ شمشاد، عامر قریشی، فرحان علی آغا، عرفان کھوسٹ، ریحان شیخ اور شمیل خان شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل جنم جلی ہم ٹی وی سے پیش کیا گیا، جو ایک مشترکہ فیملی سسٹم کے گرد گھومتا ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کا موضوع عورت ہے۔ اس کی کہانی سائمہ اور اس کی ساس کی بے رخی کے گرد گھومتی ہے۔ ایک ادھیڑ عمر عورت جس کے 2 بیٹے ہیں اور دونوں سے وہ بہت محبت کرتی ہے، مگر اپنی بہوؤں سے گویا ایک قسم کا اسے خاص بیر ہے، خاص طور پر چھوٹے بیٹے کی بیوی سائمہ سے تو اسے نفرت ہے۔ اس نفرت کی وجہ سے سائمہ کے یہاں ہر بار ہونے والی لڑکیاں ہیں۔ بیٹی لڑکیوں کی پیدائش کی قطعی مخالف ہے اور وہ یہ سمجھتی ہے کہ لڑکیوں کی پیدائش کی قصوروار خود اس کی بہو ہے۔ اسی حسد میں اس کے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ کیوں نہ وہ اسد کی شادی اپنی بھانجی شائستہ سے کروا دے، یوں بھی شائستہ اسے بہت پسند تھی۔ اس خیال کا آنا تھا کہ سائمہ کے لیے پریشانیوں کے نئے باب کھلنے لگتے ہیں۔ اب ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ سائمہ کے ساتھ شادی کا منصوبہ کامیاب ہوگا یا نہیں، اور ساس اس مشن کو کیوں کامیاب کرنا چاہتی ہے۔ ڈرامے کے نمایاں اداکاروں میں شامل ہیں افضل علی، آمنہ الیاس، جگن کاظمی، عماد عرفانی، اصفر رحمان اور جویریہ عباسی۔ ڈرامہ سیریل موسم ہم ٹی وی سے دکھایا جانے والا ڈرامہ سیریل موسم ایک بڑی اور جوائنٹ فیملی پر مبنی ہے، جس میں 2 کزنز کی آپسی حسد کو نمایاں کیا گیا۔ اس کی مصنفہ عالیہ بخاری ہیں، جبکہ ڈائریکٹر ہیں رومی انشا۔ مصنف اور ڈائریکٹر دونوں کے کریڈٹ پر کئی کامیاب سیریلز ہیں۔ ڈرامے کی کاسٹ بیان کریں تو اس میں احسن خان، حریم فاروق، نائلہ جعفری، آمنہ زیدی، شازیہ ناز، یاسر مظہر اور اظہر حمید شامل ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی پیار، جذبات، رشتوں اور دھوکہ دہی کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے کے مرکزی کردار متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والی 2 سہیلیاں شازیہ اور سمن ہیں، جو آپس میں کزنز بھی ہیں۔ عاشر امیر ہونے کے ساتھ ساتھ پرکشش بھی ہے۔ پہلی ملاقات میں وہ سمن کو دل دے بیٹھتا ہے۔ کہانی اس وقت نیا موڑ لیتی ہے جب شازیہ فیصل سے شادی سے انکار کرتی ہے اور سمن کو اس سے زبردستی شادی کرنے پر مجبور کر دیا جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل پرچھائیں ایک بہت بڑی فیملی پر مشتمل ڈرامہ ہے۔ ڈرامے کی کہانی صبرین بلوچ کے مرکزی کردار کے گرد گھومتی ہے، جو اپنی جوان بیٹی اور رشتہ داروں کے ساتھ ایک ہی گھر میں مقیم ہیں، جہاں جوائنٹ فیملی سسٹم کی وجہ سے انہیں مشکلات کا سامنا ہے۔ ایک بیوہ عورت کو قدم قدم پر مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ خاندان والے صبرین کی دوسری شادی کا فیصلہ کرتے ہیں تو ان کی مشکلات کم ہونے کی بجائے مزید بڑھ جاتی ہیں، کیونکہ ان کے دوسرے شوہر آصف رضا میر کی اولاد اس رشتے سے خوش نہیں ہوتی، جبکہ آصف رضا میر بھی صبرین کی بیٹی کو اپنے گھر میں رکھنے کے خلاف تھے۔ یہاں رائٹر نے انتہائی خوبصورتی سے ماں اور بیٹی کے رشتے میں دوسری شادی کے نتیجے میں پیدا ہونے والی دراڑ کو بیان کیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں دکھایا گیا کہ ایک طرف ماں، دوسری طرف بیٹی شادی کے بعد کس قدر مشکلات میں ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ کوئی بھی ماں بیٹی کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر پرفارمنس کی بات کی جائے تو فضیلہ قاضی، صبرین ہسپانی اور عماد فاروقی نے ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کیے۔ ڈرامہ سیریل کوئی چاند رکھ ایک انتہائی خوبصورت ڈرامہ تھا، محبت اور بے وفائی کی داستان پر مبنی۔ یہ ڈرامہ ایک بڑی فیملی کے گرد گھومتا ہے۔ ڈرامے کی کہانی منیب بٹ کی عائزہ خان کے لیے محبت، عمران عباس کی بے رخی اور عائزہ کے آنسو اور ان پر ہوئے ظلم کی عکاسی کرتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ کبھی کبھی بڑی فیملی میں بھی بچوں کے خلاف کافی زیادہ ظلم زیادتیاں ہو جاتی ہیں، جن پر کسی کی نظر نہیں پڑتی۔ ڈرامہ سیریل دیار دل کی کہانی آغا جان کے گھر سے شروع ہوتی ہے، جن کے 2 بیٹے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ان کی فیملیز مزید بڑھتی ہیں، یہاں تک کہ یہ اچھی خاصی فیملی بن جاتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ گھر میں صرف آغا جان کا حکم چلتا ہے اور یہاں پر وہی آرام اور سکون سے رہتا ہے جو آغا جان کی بات مانتا ہے۔ لیکن ڈرامے کے آخر میں آپ 2 فیملیز کا کانفلکٹ دیکھیں گے، جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کبھی کبھی بڑوں کی باتیں نہ مان کر بچوں کو نقصان اٹھانا ہی پڑتا ہے، لیکن لوگ اس بات کی پرواہ نہیں کرتے۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جس میں ہم نے آپ کو جوائنٹ فیملی سسٹم پر مبنی ڈراماز کی لسٹ بتائی۔ اگر آپ کو ان میں سے کوئی بھی ڈرامہ پسند ہے
तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।